ठीक ठाक बारिशें पड़ती हैं, सीवियर रेन्स होती हैं लगातार कुछ दिनों, तो अक्सर हम ये देखते हैं कि हमारे एप्पल ऑर्चर्ड्स में बहुत सारे इश्यूज होते हैं। वो इश्यूज जो हैं वो अलग अलग तरह के होते हैं, रीजंस डिफरेंट होते हैं उसके। तो आज मैं आपके साथ इस पे एक डिटेल्ड एनालिसिस करने की कोशिश करूंगा। तो मैं इसको उर्दू में इसलिए बना रहा हूं क्योंकि मेरा एक खास ग्रुप है जिसको मैं टारगेट कर रहा हूं, खासकर हमारे जो दोस्त जो भाई हमारे हैं और सोशल मीडिया पे ज़मींदारों को मशवरे देते हैं, गाइड करते हैं, और हिमाचल से भी कुछ हमारे दोस्त हैं जो जिनके लिए शायद इस वीडियो में फ़ायदा होगा। मेरी रिक्वेस्ट ये होगी कि आप इस वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। जो मैं बात आपसे करने जा रहा हूं, इसकी जो बेसिस है इस बात की, ये जो मैं जो कुछ भी कहूँगा, जो कुछ मेरी एनालिसिस होगी, उसकी जो बेसिस है, एक ये है कि हमारे फील्ड में एक्सपेरिमेंट्स चलते रहते हैं, हम डिफरेंट चीज़ों को फील्ड में इवेलुएट करते रहते हैं। एक तो वो मेरी सोर्स है। उसके बाद जो दूसरी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है वो जो हम विजिट्स करते हैं डिफरेंट ऑर्चर्ड्स की। मैंने कल संडे के दिन मैं अपने गांव में एक जो हमारे एरिया है तो मैं बहुत ऑर्चर्ड्स में गया, तो वो भी एक सोर्स है, एक जो साइंटिफिक ऑब्जर्वेशंस है, इश्यूज क्या हुआ है, स्प्रेज क्या किए थे, और भी तरह तरह के सवाल मैंने ग्रोवर से किए। तो और तीसरा जो हमारी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है वो एक डेटा है, जो डेटा हमें लगातार पिछले कई सालों से ग्रोवर से मिलता रहता है। ये तीन चीजें हैं जिसकी बुनियाद पे मैं आपसे ये सब बातें करूंगा। देखिए, सबसे पहली बात ये है कि हमें थोड़ी बहुत टर्मिनोलॉजी को हमें समझना है। तो एक हमारे ऑर्चर्ड्स में अल्टरनेरिया है। अगर हम राइट टर्म यूज करेंगे तो ये अल्टरनेरिया स्पॉट्स आमतौर पर होते हैं। तो मैं जहां तक देखता हूं, आमतौर पे अगर ऑर्चर्ड्स अच्छे से मैनेज हों, अगर आपने रेन से पहले अगर आपने स्प्रे किया होगा तो अल्टरनेरिया का कोई बड़ा इशू नहीं होता है। लेकिन अगर आपने फंजिसाइड स्प्रे नहीं किया हो, आपके ऑर्चर्ड्स वीक हों, डिलीशियस वैरायटी हो, तो आपको अल्टरनेरिया से इश्यूज होते हैं। अल्टरनेरिया जनरली अल्टरनेरिया स्पॉट होते हैं, कभी कभी उनको हम ब्लाच भी कहते हैं। लेकिन अगर वही अल्टरनेरिया बहुत ज्यादा सीवियर होगा, बाद में उस अल्टरनेरिया से आपको ब्लाइट भी हो सकता है, जिसको हम पांचु दजा सो एक अल्टरनेरिया से। लेकिन ये कश्मीर में बहुत रेयरली ऐसा होता है कि जब अल्टरनेरिया से आपको एक ब्लाइट होगा। तो दूसरा जो इशू है उसको हम आमतौर पर कश्मीरी में बुखार बोलते हैं, इंग्लिश में हम कह सकते हैं कि नेक्रोटिक लीफ ब्लाच। तो वहाँ पे कुछ एरिया में इसमें लीव्स में जिसमें थोड़ी नेक्रासिस हो जाती है। नेक्रासिस का मतलब है सेल्स जो है वो उनकी डेथ हो जाती है। तो अगर ये ज्यादा सीवियर नहीं होगा तो थोड़ी बहुत जो है वो स्पॉट वो नेक्रासिस होती है। तो उसके बाद अगर ये बहुत ज्यादा सीवियर होगा तो उस टाइम ये नेक्रोसिस को हम नेक्रोटिक लीफ ब्लाच को हम ब्लाइट कह सकते हैं, क्योंकि पूरा मतलब 5 डजन दजनस से आमतौर पर ब्लाइट बनन। तो अब मैंने कल मैं काफी सारे ऑर्चर्ड्स में गया अपने एरिया में, तो मैंने देखा तकरीबन 20-30 के करीब मैंने ऑर्चर्ड्स देखे हैं। तो उनमें से मैंने जो सीवियर इशू था, जिसमें सीवियर ब्लाइट था, तो उस ऑर्चर्ड की जो मैंने हिस्ट्री पता की, तो मैंने ऑन स्पॉट मेरी जो ऑब्जर्वेशन थी, तो वहां पे उस ऑर्चर्ड में बहुत ही ज्यादा माइट का अटैक था। मतलब 3 ऑर्चर्ड मैंने देखे हैं, तीनों ऑर्चर्ड्स में मैंने देखा कि बहुत ज्यादा माइट थी। तो फिर वही मुझे लगा जो काज था, रीजन था कि उस ऑर्चर्ड में फिर जब बारिशें पड़ी उसके बाद जो हमें इशू होता था नेक्रोटिक लीफ ब्लाच का, वो जो नेक्रोसिस है वो बहुत ज्यादा उसमें होगी। तो जो अपीयरेंस उसकी थी, सोस ने सिर्फ तिम स्पॉट यूत किया, वो बिल्कुल ब्लाइट था, पान उस पूरा दोदमुत
سرسی آرچرڈس تمن ترشنی آرچرڈ اور تینوں آرچرڈ کی جو میں نے ہسٹری دیکھی ہے خود میں نے آبزرو کیا ہے وہاں پہ ان میں نیکروٹک لیف یہ وہاں پہ اس میں یہ مائٹ کی بہت زیادہ انفیسٹیشن کچھ دنوں پہلے تھی. وہ انفارچونیٹلی انہوں نے اس مائٹ کے لیے اس ٹائم کوئی سپرے نہیں کیا تھا تو مائٹ نے بہت زیادہ ڈیمیج لیوز پہ کیا تھا. پھر جب آپ کو اس کے بعد رینز ہوئے ہیں رینز کے بعد تو اس میں بہت ساری فزیولوجیکل پروسیس ہوتی ہیں بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں. نیوٹرنٹ کا مسئلہ ہوتا ہے اس میں ٹرانسپریشن کا مسئلہ ہوتا ہے اس میں جب آپ کے پلانٹس میں بہت زیادہ ڈیمیج ہو تو بہت ساری گروتھ جو ریگولیٹرز ہیں یا جن کو ہم سٹرس ہارمون کہتے ہیں اس میں ایک ایتھائلین بھی ہے یا جیسمونک ایسڈ ہے دوسرے بھی ہارمون ہیں تو ان کی کنسنٹریشن بھی بہت زیادہ ہوتی ہے تو الٹیمیٹلی ہمیں یہ پورا جو لیو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتا ہے. تو اور یہ جو چاہے آلٹرنیریا ہو چاہے آپ کا نیکروٹک لیو بلاچ ہو اگر آرچرڈ اچھی طرح سے مینیج خاص کر یہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ سیویئرٹی یہ جو نیکروٹک لیو بلاچ یا جو بخار شو گسن واریاہ زیادہ سیویئر یہ جو نیکروٹک لیو بلاچ ہے بلائٹ ہے یہ جب سیویئر میں نے دیکھا ان آرچرڈس میں جو آرچرڈ ان مینیجڈ ہوں جن آرچرڈ میں آپ نے ریگولرلی پانی نہیں دیا ہوگا جہاں پہ آپ کو نیوٹریشنل پرابلم ہو آپ کے پلانٹس کمزور ہو فار ایگزامپل آپ کے پلانٹس میں بہت زیادہ کراپ لوڈ ہے. اب اگر کراپ لوڈ زیادہ ہے تو آپ کو اس میں نیوٹریشن تھوڑا دینا پڑے گا اگر آپ نے وہ نہیں دیا تو پلانٹ میں ایک قسم کا سٹرس آ جاتا ہے. تو وہ بھی میں نے ایک بڑا ریزن دیکھا جہاں پہ تھوڑی بہت تھی نیکروٹک لیو بلاچ یا جہاں پہ بلائٹ تھا زیادہ تو یہ نیکروٹک لیو بلاچ اور جو بلائٹ ہے یہ ایک ہی ریزن ہے. اب کچھ کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہیں کچھ پریڈسپوزنگ فیکٹرز ہیں جن سے پھر یہ نیکروٹک لیو بلاچ جو بلائٹ میں جب سیویئر نیکروٹک بلاچ ہے تو بلائٹ میں جس طرح سے میں نے کہا کہ اگر آلٹرنیریا کے بہت سارے سپورز ایک پتے میں پڑ جائیں گے تو الٹیمیٹلی ہر جگہ سپاٹ ہوگا تو نیچرلی وہ پھر بلائٹ ہوگا اس کو پھر ہم بلائٹ جیسے ہمیں ٹمیٹو میں آتا ہے یا پوٹیٹو میں ہمیں آتا ہے ارلی بلائٹ آلٹرنیریا وہاں بھی آلٹرنیریا ہی ہوتا ہے سیم وے اس کو ایپل میں بھی ہو جاتا ہے. اگر بہت سارے اگر ہزاروں یا سینکڑوں سپورز ایک پتے میں پڑ جائیں گی یعنی آپ نے ان مینیجڈ آرچرڈ ہے بہت سارے سپورز پڑے ایک جگہ تو وہ سارے جرمنیٹ ہوئے وہاں لیو میں انہوں نے سپاٹ بنائے. اب جب پورے سپاٹڈ ہے الٹیمیٹلی وہ لیو جو ہے وہاں بلائٹ ہو جاتا ہے. لیکن میں نے یہ ایشو صرف ان آرچرڈس میں دیکھا جہاں پہ ان مینیجڈ تھے. میں بہت سالوں سے اس کو آبزرو کر رہا ہوں ہم نے بہت پہلے بھی دیکھے بہت سارے آرچرڈ کہ پہلے امیڈیٹلی رینز کے بعد جو گروور سپرے کرتے تھے اس ٹائم وہ جو ہوتا تھا پیسٹسائڈ سے چونکہ اگر آپ نے ہائی ویٹ کنڈیشن میں ہائی ٹیمپریچر میں اگر یہ دو کنڈیشن ہو ہائی ٹیمپریچر ہے ہائی مطلب بہت زیادہ ویٹنس ہے آپ نے اس میں جب آپ کوئی پیسٹسائڈ سپرے کرتے ہو تو وہاں چانسز ہوتے ہیں خاص کر ان ایریاز میں جہاں پہ آپ کو ہائی ہیومیڈیٹی رہتی ہے ہوا چھن تیز بکا کہیں تو وہاں پہ پیسٹسائڈ سے بھی بہت سارا ڈیمیج ہوتا ہے. میں کل حیران ہوا کہ صرف 3 آرچرڈ میں نے دیکھے اور پھر میں نے پتا کہ اپنے گاؤں میں ٹوٹل 5-6 آرچرڈس ہیں جو افیکٹڈ ہوئے ہیں تو ان کا سب کا ریزن میں نے وہی دیکھا مائٹ کا ایشو تھا. تو لیکن فارچونیٹلی اب یہ لوگ ایسی غلطی نہیں کرتے ہیں کہ وہ امیڈیٹلی جیسے 5-6 دن ریگولر بارشیں پڑی تو کوئی نہیں گیا جس نے بعد میں سپرے کیا ہو. چلو بعد میں آپ 1-2 دن بعد کچھ ایسے ایریاز ہیں کچھ ایسے جہاں پہ کوئی رپورٹ نہیں ہے نہ وہاں بخار ہوتا ہے نیکروسس ہوتی ہے نہ بلائٹ ہوتا ہے چونکہ وہاں پہ ایک الگ طرح کا مائکرو کلائمیٹ ہونے کی وجہ سے وہاں پہ ایشوز نہیں ہوتے تو وہاں پہ کس نے سپرے کیا ہو تو اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہوا. تو اوور آل میری میسج آپ سے یہی ہے کہ جس سال آپ کو ایک اچھا کراپ ہو تو اس میں اچھے کراپ میں آپ کو جیسے یہ جو میں آرچرڈس کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ بھی اگر آپ نے جو مائٹ کا اٹیک آپ کو پتا ہے کہ جہاں پہ ڈرائینس زیادہ ہوگی تو وہاں مائٹ زیادہ آ جاتی ہے. تو اب آپ کے پاس آلریڈی کراپ کا لوڈ بہت زیادہ ہے اس کے ساتھ ساتھ میں
आपने इरिगेशन टाइम पे नहीं दिया है तो प्लांट में एक तरह का स्ट्रेस आ जाता है। बाद में उसी स्ट्रेसफुल प्लांट में आपको माइट अटैक आ जाएगा। बाद में आपने इस तरह की बारिशें पड़ी, आपने माइट को मैनेज नहीं किया है, तो जब काफ़ी टाइम बारिशें पड़ी तो यही ऑर्चर्ड सबसे ज़्यादा ससेप्टेबल रहते हैं नेक्रोटिकली ब्लास्ट के लिए या ब्लाइट के लिए। तो यही रीज़न है। इसलिए अगर मैं बिल्कुल कल से मुझे ये बिल्कुल मैं कॉन्फिडेंट हुआ, मुझे एक ये लगा कि अगर ग्रोज जो है अगर वो अच्छी तरह से, चाहे कैनोपी मैनेजमेंट है, चाहे न्यूट्रिशन मैनेजमेंट है, चाहे डिजीज मैनेजमेंट है, अगर आप इसको अच्छी तरह से कर सकते हैं तो मैं यकीन से कह सकता हूं कि आप जो आपके डिलीशियस ऑर्चर्ड्स भी हैं उनको